अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, मुस्लिम लीग नून बलोचिस्तान के कायम मकाम सदर जनरल रिटायर्ड अब्दुल कादिर बलोच ने पार्टी के ओहदे से इस्तीफा देने का फैसला किया है और इसके अलावा ओकाड़ा से नून लीग के साबिक पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए दिफा और रुकन कौमी असम्बली साबिक राय मनसब डोगर सरदार मनसब डोगर जो हैं, उन्होंने भी पार्टी छोड़ने का ऐलान कर दिया है। मैं आपको दोनों शख्सियात के हवाले से बताऊंगा कि जनरल अब्दुल कादिर बलोच ने क्यों इस्तीफा दिया है पार्टी के सूबाई सदारत के ओहदे से, और राय मनसब जो हैं डोगर, उन्होंने नून लीग क्यों छोड़ने का ऐलान किया है। कहानी क्या है, तसुर तो ये मिल रहा है आम आदमी को कि शायद नून लीग और नवाज शरीफ के बयानिए से इख्तलाफ रखकर उन्होंने इस्तीफा दिया है। हकायक क्या है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, इसका जो बैकग्राउंड है पार्टी छोड़ने या पार्टी ओहदा छोड़ने का। लेकिन डिटेल में जाने से पहले उन दोस्तों से दरखास्त होगी जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो पॉलिटिकल अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, ख़बर ये है कि जो तसर एक मिल रहा है कि नून लीग में शायद बड़ी तोड़ फोड़ शुरू हो गई है, या नून लीग के नवाज शरीफ के बयानिए के साथ पार्टी में इख्तलाफात पैदा हो गए हैं, या पार्टी टूटने जा रही है, दो हिस्सों में तकसीम होने जा रही है। तो ऐसा नहीं है। अब्दुल कादिर बलोच के हवाले से मैं आपको बताऊं हकायक क्या है। अब्दुल कादिर बलोच नाराज़ है पार्टी क़यादत से, इसलिए क्योंकि सनाउल्लाह ज़हरी जो साबिक वज़ीर आला हैं और साबिक सूबाई सदर हैं नून लीग के, उनको पीडीएम के जलसे, कोयटा के जलसे में शिरकत करने की दावत नहीं दी गई थी। और वो इसलिए क्योंकि जो सरदार अख्तर मेंगल हैं, बीएनपी मेंगल, वो जलसे के मेज़बान थे। 4 जमातें थी बलूचिस्तान में कोयटा जलसे की जो मेज़बानी कर रही थी, बीएनपी मेंगल, नेशनल पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम और पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी। अब बीएनपी मेंगल जो हैं वो खुद मेज़बान थी इस जलसे की 3 और जमातों के साथ। तो बीएनपी मेंगल के सरबराह अख्तर मेंगल जो हैं, उन्होंने मरियम नवाज से दरख्वास्त की कि सनाउल्लाह ज़हरी को मना करें कि वो जलसे में ना आए, क्योंकि हम कबायली लोग हैं, कबायली रवायात हैं हमारी, और जलसे में वो आएंगे तो उनके साथ उनके गार्ड्स, उनके लोग, हमारे लोग। अब इनके आपस में बलूचिस्तान में सरदारों की आपस में लड़ाइयाँ चल रही हैं, पुरानी लड़ाइयाँ चल रही हैं। नवाब अमानुल्लाह ज़हरी सनाउल्लाह ज़हरी के मामू थे, वो गुज़श्ता साल कत्ल हुए थे। तो उनकी जो वो क्योंकि बीएनपी मेंगल के थे, शुरू से बीएनपी मेंगल में रहे थे नवाब अमानुल्लाह ज़हरी जो सनाउल्लाह ज़हरी के मामू लगते हैं, नवाब नौरोज़ के फर्जंद जो हैं। तो वो जो कत्ल हुए थे, तो क्योंकि वो बीएनपी मेंगल में थे, तो बीएनपी मेंगल के सरबराह अख्तर मेंगल ने उसकी एफआईआर नवाब अमानुल्लाह ज़हरी की जो है वो सनाउल्लाह ज़हरी के ख़िलाफ़ कटवाई थी। इससे पहले इस नवाब सनाउल्लाह ज़हरी जो है, उनका बेटा, भाई और भतीजा कत्ल हुआ था, तो उसकी एफआईआर फिर सनाउल्लाह ज़हरी ने कटवाई थी अताउल्लाह खान मेंगल और सरदार अख्तर मेंगल के ख़िलाफ़। अब ये इनकी आपस में लड़ाइयाँ चल रही हैं, तो इसलिए अख्तर मेंगल ने मरियम नवाज़ को ये रिक्वेस्ट की कि आप सनाउल्लाह ज़हरी को मना करें कि वो ना आए, कहीं ऐसा ना हो कि तसादुम हो जाए, क्योंकि हमारी लड़ाइयाँ, दुश्मनियाँ चल रही हैं एक दूसरे के ख़िलाफ़। एफआईआर भी कटवाई है। तो मरियम नवाज़ ने ये कहा कि अख्तर मेंगल को, जो मेरी इतलात हैं, मेरे जो ज़राए हैं वो ये बता रहे हैं कि मरियम नवाज़ ने फिर डायरेक्ट सनाउल्लाह ज़हरी को मना नहीं किया। उन्होंने कहा कि मैं शाहिद खाकान अब्बासी से बात करती हूँ, क्योंकि सीनियर नायब सदर वो हैं पार्टी में, मियाँ साहब तो हैं नहीं, और शहबाज शरीफ सदर जो हैं वो जेल में हैं। तो मरियम नवाज़ ने बात की शाहिद खाकान अब्बासी से, और शाहिद खाकान अब्बासी ने फिर मियाँ नवाज शरीफ से बात की कि ये सूरत हाल बनी हुई है कोयटा जलसे के हवाले से और हमारी पार्टी के हवाले से, सनाउल्लाह ज़हरी के हवाले से और अख्तर मेंगल के हवाले से, तो क्या करना है। तो मियाँ साहब ने फिर शाहिद खाकान अब्बासी को कहा कि आप सनाउल्लाह ज़हरी को मना कर दें कि वो ना आए जलसे में। तो शाहिद खाकान अब्बासी ने उनको मना कर दिया कि मियाँ साहब का हुक्म है कि आप जलसे में ना आएँ।
جس کی وجہ سے وہ کراچی چلے گئے. ثناء اللہ اظہری کراچی جا کر بیٹھ گئے. عبد القادر بلوچ جو ہیں اس پر ناراض ہیں، کیونکہ عبد القادر بلوچ اور ثناء اللہ اظہری کے لیے کہا جا رہا ہے کہ وہ ہم خیال ہیں، ان کی قربت زیادہ ہے آپس میں. تو اب مریم نواز بھی گئیں کوئٹہ میں جلسے سے پہلے، تو انہوں نے پھر جو شیخ جعفر مندوخیل ہیں جو پرانے نون لیگی تھے، پھر قاف لیگ میں چلے گئے تھے، اب ان کو بھی پارٹی میں دوبارہ شمولیت کا اعلان کرایا، جہاں پر عبد القادر بلوچ بھی آئے تھے، ثناء اللہ اظہری بھی آئے تھے. لیکن ثناء اللہ اظہری نے جب ان کو تقریر کرنے کے لیے کہا گیا تو انہوں نے اشارہ کیا کہ نہیں، میں تقریر نہیں کروں گا. تو اس میں سے بھی موجود وہاں پر لوگوں نے یہ اخذ کیا کہ ان کے آپس میں کوئی مسائل چل رہے ہیں. تو اب ثناء اللہ اظہری کے حوالے سے پارٹی بھی ثناء اللہ اظہری سے خوش نہیں تھی، اس لیے کیونکہ جب یہ وزیر اعلیٰ بنے تھے پچھلے ٹینیور میں، جب نیشنل پارٹی کے ساتھ یہ طے ہوا تھا کہ آدھا ٹینیور نیشنل پارٹی کا بندہ وزیر اعلیٰ ہوگا، آدھا جو ہے نون لیگ کا ہوگا. تو پہلے ڈاکٹر عبد المالک بلوچ وزیر اعلیٰ بنے، آدھا ٹینیور انہوں نے گزارا. اس کے بعد جب ثناء اللہ اظہری وزیر اعلیٰ بنے تو ان کے خلاف پھر اسٹیبلشمنٹ نے، کیونکہ بی اے پی بنانی تھی بلوچستان عوامی پارٹی، جس کو باپ کہا جا رہا ہے آخری دنوں میں، یہ 18 میں. تو جب بی اے پی بن رہی تھی تو بی اے پی والوں نے ثناء اللہ اظہری کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کی تیاری کی، اور جب تیاری کی تو پھر پختونخوا ملی عوامی پارٹی اور اتحادی جو تھے نون لیگ کے، وہ ثناء اللہ اظہری کے ساتھ کھڑے ہو گئے. اور میاں صاحب نے بھی ثناء اللہ اظہری کو منع کیا، جو ہمارے سورسز ہیں بتا رہے ہیں کہ آپ نے استعفیٰ نہیں دینا، چاہے آپ کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائیں اور وہ پیش ہو جائے، ہم ناکام اس کو بنائیں گے، آپ بے فکر ہو جائیں. لیکن ثناء اللہ اظہری دباؤ میں آ گئے اور انہوں نے استعفیٰ دے دیا تھا، جس پر بھی یہ جھٹکا تھا ایک اتحادیوں کو بھی، میاں صاحب کو بھی، نون لیگ کو بھی، پختونخوا ملی عوامی پارٹی اور نیشنل پارٹی کے لیے بھی. کہ اس کے بعد عبد القدوس بزنجو آ گئے تھے، آپ کو یاد ہوگا آخری دنوں میں وزیر اعلیٰ بی اے پی کے. تو یہ اسی طرح پارٹی کے ساتھ بھی یہ کھڑے نہیں رہے تھے، دباؤ میں آ گئے تھے، پارٹی کا حکم بھی نہیں مانا تھا. تو ایک ٹرسٹ جو ہے ثناء اللہ اظہری کا پارٹی کی عدد کے سامنے، وہ خراب ہوا تھا. عبد القادر بلوچ یہ پھر چلے گئے تھے استعفیٰ دے کر، پھر یہ چلے گئے تھے کچھ عرصہ دبئی جا کر بیٹھے تھے ثناء اللہ اظہری صاحب، اور یہاں پہ عبد القادر بلوچ کو قائم مقام صوبائی صدر بنا کر گئے، پارٹی کا نون لیگ کا صوبائی صدر قائم مقام. عبد القادر بلوچ چلاتے رہے کام کو، معاملات کو، پھر یہ واپس آ گئے. اب مریم نواز بھی گئی، جعفر مندوخیل بھی آ گئے، کیونکہ پارٹی کو انہوں نے غیر فعال رکھا. پارٹی کو بالکل جب مریم نواز گئی ہیں، ان کے سامنے جو نون لیگ کے جو سائیڈ کر کے بیٹھے ہوئے تھے لوگ، انہوں نے بڑا رونا دھونا کیا ہے، بڑی چیخے ہیں کہ بھئی پارٹی تباہ ہو گئی ہے، پارٹی کی کوئی مالکی نہیں ہے، کوئی والی وارث نہیں ہے پارٹی کا. تو مریم نواز نے پھر وہاں پر ان کو کہا کہ اب جو شیخ جعفر مندوخیل ہیں یہ بھی آ گئے ہیں، اور پارٹی جو ہے مضبوط ہوگی، اور یہ کوئی شکایات اس طرح کی اب پارٹی کے حوالے سے، فعالیت کے حوالے سے آپ کو نہیں رہیں گی. تو یہ بھی ان کو اچھا نہیں شاید لگا. لیکن بہرحال عبد القادر بلوچ نے ثناء اللہ اظہری کے ساتھ اظہار ہمدردی کرتے ہوئے احتجاجاً پارٹی کے صوبائی صدر کے قائم مقام صوبائی صدر کے عہدے سے استعفیٰ دیا ہے کہ ثناء اللہ اظہری کو مینگل کے کہنے پر کیوں جلسے میں شرکت سے روکا گیا. یہ ان کا احتجاج ہے. پارٹی سے عبد القادر بلوچ نے پارٹی سے استعفیٰ نہیں دیا، پارٹی کے عہدے سے تو دیا ہے لیکن پارٹی کی رکنیت سے استعفیٰ ابھی تک نہیں دیا. اور یہ سوشل میڈیا پر جو عبد القادر بلوچ کے حوالے سے ان کے نام سے جو ایک ٹویٹر اور یہ وہ جو اکاؤنٹ چل رہا ہے، یہ سب فیک ہے. عبد القادر بلوچ، میرے سورسز یہ بتا رہے ہیں، جو عبد القادر بلوچ کے قریبی ذرائع ہیں، وہ بتا رہے ہیں کہ وہ سوشل میڈیا استعمال ہی نہیں کرتے، ٹویٹر وغیرہ کوئی چیز استعمال نہیں کرتے، یہ سب فیک چل رہا ہے. ایک پروپیگنڈا سا ایک ماحول ایک بنایا ہوا ہے. تو میاں صاحب کے بیانیے کے ساتھ بظاہر عبد القادر بلوچ نے اختلاف نہیں رکھا. انہوں نے ثناء اللہ اظہری کے ساتھ اظہار ہمدردی کے طور پر پارٹی عہدے سے استعفیٰ دیا ہے. دوسری رائے جو منصب ڈوگر ہیں اوکاڑا سے، نون لیگ کے سابق رکن قومی اسمبلی، انہوں نے نون لیگ چھوڑنے کا اعلان کیا ہے. یہ خبر بھی آئی ہے. انہوں نے اس لیے نون لیگ چھوڑنے کا اعلان کیا ہے، جو اوکاڑا کے جو ہمارے تعلق والے ہیں، اور میں نے کہیں پڑھا بھی ہے کہ اوکاڑا سٹی میں اوکاڑا کی جو 2 MNAs کی نشستیں تھیں، سیٹیں تھیں، حلقے تھے،
उनमें से एक हल्का खत्म कर दिया गया है जो राय मनसब डोगर का था। अब यानी अब एक हल्का रह गया। राय मनसब डोगर जो है वो अब एमएनए कहाँ से बनेंगे, यानी टिकट मिलने का नून लीग से अब कोई आसरा नहीं है। जो एक निशस्त रह गई है, एक हल्का रह गया है, वो चौधरी नवीद के लिए कहा जा रहा है उनको या उनके वालिद को टिकट मिलेगी। ये नून लीग में रहें या न रहें, इनको अब कोई फायदा नहीं होना, इसलिए इन्होंने नून लीग छोड़ने का ऐलान किया है या छोड़ दी है। लेकिन मियाँ साहब के बयानिए के हवाले से भी यहाँ से भी कोई ऐसी नून लीग में कोई शिकायत या कोई इनका फैसला ये नहीं है या इख्तलाफ नहीं है जिसकी वजह से उन्होंने पार्टी छोड़ने का ऐलान किया हो, क्योंकि उनका हल्का ही खत्म हो गया तो वो अब क्या करेंगे। जाहिर है उनको किसी और पार्टी में जाना है जहाँ से उनको टिकट मिले। तो ये कहानियां हैं अब्दुल कादिर बलोच और राय मनसब डोगर के इस्तीफों की। तो इसके लिए मैंने ज़रूरी समझा, क्योंकि मैंने कोयटा में भी बात की अपने साफ़ी दोस्तों के साथ, वहाँ से भी ये इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की और ओकाड़ा से भी ये इन्फॉर्मेशन मिली, ज़रूरी समझा कि आपके साथ शेयर करूँ। उम्मीद है प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।